वेलकम, खुश आमदीद। ज़ाइन चैनल की तरफ से आप सबको हम वेलकम कहते हैं और पास्टर अमित लायल को हम शाबाशी देना चाहते हैं और खुदावंद यीशु मसीह के नाम में बरकत देना चाहते हैं कि उनके दिल में यह ख्याल आया कि वो इस चैनल के माध्यम से बहुत से लोगों से मुखातिब हो सकें और ना सिर्फ मुखातिब हों बल्कि खुदा के कलाम की सच्चाई लोगों की जिंदगियों में पैवस्त होने वाली हो सके। और इसलिए इस बड़े काम के लिए हम उनकी सराहना भी करते हैं और खुदावंद के नाम में उभारते भी हैं और कहना चाहते हैं खुदावंद यीशु मसीह आपकी मदद करे, उसका रूह पाक आपकी अगुवाई करे। और आज इससे पहले कि मैं आपसे बातचीत करूं, इस नगमे की एक लाइन आपके लिए शेयर करना चाहता हूं। जबकि चारों तरफ एक माहौल है, एक तरफ खतरे का माहौल, कोविड-19 का माहौल, और दूसरी तरफ ईद पेंतिकुस्त का दिन यादगार के तौर पे मनाया जा रहा है। मैं गाऊंगा खुदा के लिए इस एक लाइन का नगमा। ऐ खुदा कैलवरी से एक लहरा बेच, अपनी दुल्हन को साफ कर अभी, फतह की कुव्वत दे पूरी खुशी और तेज, वायदे के लिए ठहरते सभी, अपनी कुव्वत जला ले अबेद, अपनी कुव्वत जला लिया बेच, सब कमजोरों को तू फतहमंद बना, अपनी कुव्वत जला लिया बेच। मैं खुदा के कलाम से दो लाइन पढ़ना चाहता हूं जो मिलेगी आपको दूसरा राजा और उसका चौथा अध्याय। और यहां पर एक ऐसा लिखा हुआ है, भविष्यद्वक्ताओं के चेलों की पत्नियों में से एक स्त्री ने एलीशा की दुहाई देकर कहा, तेरा दास मेरा पति मर गया है। तू जानता है कि यहोवा का भय मानने वाला था, पर जिसका वो कर्जदार था वो आया है कि मेरे दोनों पुत्रों को अपने दास बनाने के लिए ले जाए। एलीशा ने उससे पूछा, मैं तेरे लिए क्या करूं, मुझे बता कि तेरे घर में क्या है। उसने कहा, तेरी दासी के घर में एक हांडी तेल को छोड़ और कुछ नहीं है। उसने कहा, तू बाहर जाकर अपनी सब पड़ोसिनों से खाली बर्तन मांग ले और थोड़े बर्तन ना लाना, फिर तू अपने बेटों समेत अपने घर में जा और द्वार बंद करके उन बर्तनों में तेल उंडेल देना और जो भर जाए उन्हें अलग रखना। तब वो उसके पास से चली गई और अपने बेटों समेत अपने घर में जाकर द्वार बंद किया, और तब वे उसके पास बर्तन लाते गए और वो उंडेलती गई, बर्तन लाते गए उंडेलती गई। जब बर्तन भर गए तब उसने अपने बेटे से कहा, मेरे पास एक और भी ले आ। उसने उससे कहा, बर्तन तो नहीं रहा। मैं आपको बताना चाहता हूं, इस खुदा के कलाम पर आधारित होते हुए आज सारा जमाना इस बात का मोहताज है कि खुदा का रूह पाक हमारी और आपकी अगुवाई करे। इस दुष्ट संसार के अंदर, इस बुरे संसार के अंदर जब चारों तरफ परेशानियों का दौर है, ना सिर्फ बीमारियों ने डेरा किया है बल्कि लोगों की मुखालफत हो रही है, लोग सताए जा रहे हैं, लोग पीड़ा में पड़े हुए हैं। यहां पे लिखा हुआ है, परमेश्वर के चेलों की पत्नियों में से एक स्त्री थी जो सताई जा रही थी, उसका शौहर मर चुका है। यह परमेश्वर का सेवक हुआ करता था, मर गया। कर्जदार आया है ताकि दोनों बेटों को पकड़ ले और ले जाकर अपना दास बना ले। आज शैतान कुछ इसी तरीके से लोगों को ढूंढ रहा है, पकड़ ले, खुदा के लोगों को पकड़ ले और अपना दास बना ले। लेकिन आपको बताना चाहता हूं, उस समय में एलीशा नाम का एक भविष्यद्वक्ता हुआ करता था। उसने कहा, मैं तेरे लिए क्या करूं। उसने कहा, मेरे घर में तो एक हांडी तेल है। उसने कहा, तू कह रही है बस एक हांडी। मैं आपको बताना चाहता हूं, यह तेल जो रूह पाक को दिखाता है, और आज का दौर रूह पाक का दौर है। रूह पाक नाजिल हो चुका है। ये एक हांडी तेल नहीं, ये एक हांडी तेल से सैकड़ों बर्तन भर जाएंगे। आज दुनिया के हजारों, लाखों, करोड़ों लोग जिनके बर्तन खाली पड़े हैं,
خدا کا خادم الیشا کہہ رہا ہے جا اپنے پڑوسی کے ہاں جا, دوسروں کے ہاں جا, اور ڈھیر سارے برتن جو خالی ہیں ابھی کسی کام نہیں آ رہے ہیں ان کو لے آنا تاکہ یہ برتن بھر دیے جائیں, یہ برتن بھر دیے جائیں اور پرمیشور کی سیوا کے لیے استعمال ہو جائیں, اور کوئی بھی شیطان کا داس نہ بنایا جائے. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں روح پاک کو اپنی زندگی میں کام کرنے دیجئے. یہ روح پاک اس سمے کے لیے ہی کافی نہیں تھا, یہ آج کے لیے بہت کافی ہے, بہت آوشک ہے. کاش کہ ہماری اور آپ کی زندگیاں اپنی طبیعت سے, اپنے خیال سے, اپنے سوچ سے سنچالت نہ کی جائیں بلکہ یشوع کے روح پاک کے دوارا سنچالت کی جائے. سچ بتا رہا ہوں, اگر ہم یشوع کے روح پاک کے دوارا سنچالت کیے جائیں گے تو نہ صرف ہماری گھٹی پوری ہوگی, ہمارے خاندان کی گھٹی پوری ہوگی, بلکہ ہماری زندگیاں خوشیوں اور مسرت سے بھر جائیں گی, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پڑوسی, ہمارے آس پاس کے لوگ, ہمارے محلے کے لوگ, ہمارے شہر کے بغل کے لوگ, اس دیش کے لوگ, دوسرے دیش کے لوگ بھی خداوند یشوع مسیح کے نام کو جان جائیں گے اور خداوند یشوع مسیح کے پاس آ جائیں گے. ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں روح پاک کو اپنی زندگی میں کریاشیل ہو جانے دیجئے. روح پاک ہماری زندگی کے اندر آج ہم کو سنچالت کرے, آج ہماری زندگی کو آگے بڑھائے. یہ روح پاک ماتر پرچار کا وشے نہیں, یہ تو ایک ایکسپیرینس کا وشے ہے. اس کو تجربے میں لانے کی آوشکتا ہے اور اس سے کہنے کی آوشکتا ہے, دینک جیون کے اندر کہنے کی آوشکتا ہے اے روح پاک مجھے چلا, مجھے بتا. مہلاؤں, میں تم سے بھی کہنا چاہتا ہوں, یہ مہیلا خاموش نہیں بیٹھی, اپنے گھر میں نہیں بیٹھی جبکہ ایک آیا شخص تاکہ بچوں کو گرفتار کر کے لے جائے اور اپنا داس بنائے. یہ مہیلا ترنت گئی, پرمیشور کے سیوک کے پاس گئی, پرمیشور کے بھون میں گئی اور اس سے کہا مجھے اس بڑی مصیبت سے چھٹکارا دے. سچ بتا رہا ہوں مہلاؤں, تمہاری بڑی بھاری ذمہ داری ہے. شاید تمہارے بچے گناہ کی غلامی میں, شیطان کی گرفتاری میں جانا چاہتے ہیں اور جا رہے ہیں. آج تم کو ان کو پرمیشور کے بھون میں لانے کی آوشکتا ہے, پرمیشور کے لوگوں کے ساتھ یا پرمیشور کے وچن میں ہو کر سہبھاگیتا کو بڑھانے کی آوشکتا ہے, دکھانے کے لیے نہیں. لیکن حقیقت میں اگر تم چاہتے ہو تمہارے بچے شیطان کے گرفتار نہ ہو جائیں تو خداوند کی نزدیکی میں ان بچوں کو لے آؤ اور روح پاک سے بھر دیے جائیں گے. یہ ایک ہانڈی تھیل تمہاری زندگیوں میں بھر دیا جائے گا, تمہاری ساری غلاظت ختم ہو جائے گی, تمہاری کنگالی جاتی رہے گی, تمہاری بیماری تمہاری زندگی کو چھوڑ کے چلی جائے گی, کیونکہ پوتر آتما کچھ اور نہیں, وہ خدا ہے جو تمہاری زندگی میں واس کرنا چاہتا ہے. آج میں تم سے کہنا چاہتا ہوں ایک جذبہ, ایک فیصلہ لو. ہم بھی بچیں گے اور دنیا کو بھی بچائیں گے, ہم بھی بچیں گے, اپنے پریوار کو بھی بچائیں گے, ہم بھی بچیں گے, ہمارے محلے والے بھی بچیں گے. کیسے بچیں گے؟ روح پاک کی معرفت سے. مہیلاؤں, مرد, تم لوگ سب جاگرت ہو جاؤ, اور میں چاہتا ہوں اس چینل کے مادھیم سے خداوند کا کلام کی بشارت کا کام بخوبی کیا جائے اور سچی شکشاؤں کے مادھیم سے لوگوں کی زندگی تبدیل کی جائے. خدا آپ کو بہت برکت دے. آئیے دعا کریں. خداوند یشوع مسیح ہر ایک شخص کو جنہوں نے آج کے دن یہ سہبھاگیتا رکھی ہے, خداوند تیرے کلام سے ان کی زندگیاں مسرور ہو جائے, جھوٹ دور کیا جائے, سچائی پیوست ہو جائے, زندگیوں کے اندر روح پاک کام کرنے والا ہو جائے. یشوع مسیح کے جلالی نام میں ہو کر اس پرارتھنا کو مانگ لیتے ہیں اور اس چینل کو برکت دیتے ہیں یشوع مسیح کے نام میں. آمین.